हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व यसअलूनका अन ज़िल क़रनैन, क़ुल सअतलू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा, इन्ना मक्कन्ना लहू फ़िल अर्ज़ि व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा, फ़अत्बअ सबबा, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत करीमा के अंदर एक ताकत और तासीर रखी है उन लोगों के लिए जो ज़िंदगी में सेटल नहीं हो सकते। कोई भी काम शुरू करते हैं, ज़वाल और नुकसान ही मिलता है। किसी भी शहर में, मुल्क में सफ़र करके जाते हैं कारोबार के लिए, नौकरी के लिए, लेकिन वहाँ पर नाकाम ही होते हैं। अल्लाह उनकी हर असबाब को, ज़रूरत को इस आयत के ज़रिए पूरा करेगा। और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने असबाब का ज़िक्र करके और बाकायदा तौर पे पाँव ज़मीन में मजबूत होने के ज़िक्र को बयान करके एक उस अल्लाह के वली का ज़िक्र किया है जिसको दुनिया वली मानती है और जिनका ज़िक्र सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाकायदा तौर पे अहादीस सहीहा में फरमाते रहे, जिनको दुनिया सिकंदर ज़ुल्क़रनैन के नाम से जानती है। ज़ुल्क़रनैन जो है, ये ज़ुल्क़रनैन, कर्न ज़माने को कहते हैं, कर्न, ज़ुल्क़रनैन दो ज़मानों वाला या दो सींगों वाला। सींग को भी कर्न बोलते हैं अरबी ज़बान में, ज़माने को भी कर्न बोलते हैं। अब सिकंदर ज़ुल्क़रनैन के मुतालिक बाकायदा तौर पे यहूद मदीना ने मुशरिकीन मक्का को कुछ चीज़ें सिखाई कि आप जाके ये सवालात करें। अगर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका जवाब दिया तो सच्चे रसूल, और अगर जवाब ना दें तो सच्चे नहीं हैं। अब मुशरिकीन मक्का के जो बहुत तीरा लोग थे वो गए थे यहूदियों से डिक्टेशन लेने के लिए, और यहूदियों ने उनको जब ये सारी बातें बताई और यहूद के सुरमाओं ने, उलमा जो बड़े उलमा में थे, अखबार, उन्होंने उनको कहा इस तरह जाके पूछो। उन्होंने आके उसी तरह 3 सवाल पूछे, बताएं रूह क्या चीज़ है। कुरान ने उसका जवाब दिया, वयसअलूनका अनिर रूह। उनका असहाबे कहफ कौन थे, कुरान ने उसका भी जवाब पीछे दे दिया, सारा दरस गुजर चुका है। तीसरा सवाल था कि ज़ुल्क़रनैन कौन थे। ये बहुत ज्यादा यहूदियों में चर्चा था ज़ुल्क़रनैन का, और यहूदी इनको बड़ा मानते थे। और अगर आप कदीम किताबें उठाएं तो यहूदी बाकायदा तौर पर जो है इनको पूरस के नाम से जानते थे। ज़ुल्क़रनैन तो इनका यहूदियों ने नाम रखा था, अल्लाह ने नाम नहीं रखा इनका। यहूदियों में पहले जो बड़े थे वो पूरस बोलते थे, फिर यूनानी इनको साइरस बोलते थे, तो फारसी बान इनको गोरिश बोलते थे, और फिर अरब के लोग इनको किखसरू बोलते थे। और यहूदियों के बाद में 2 ज़मानों वाला या 2 सींगों वाला, या सींगों वाला इसलिए बोलते हैं इनको कि इनके यहाँ पे सींग नमा थोड़े से निशान थे। बाद में कहा नहीं, इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा अपनी तफसीर में कि यहाँ इनके 2 निशान थे जख्म के, जिहाद करते हुए पड़ गए थे, तो उन निशानों की वजह से इनको ज़ुल्क़रनैन बोला जाता है, लक़ब बन गया। अब कोई नाम नहीं था इनका। अजबाज ने कहा नहीं, यही बात जो है मुफस्सरीन ने लिखी कि इनके बाल बड़े होते थे, ये बड़े बाल रखते थे, तो बीच में मांग निकालते थे, तो एक बाल की इधर साइड होती थी, एक इधर साइड होती थी, और वो यूं नीचे गिरे होते थे पीछे। तो इन 2 बालों की चुटिया की वजह से इनको ज़ुल्क़रनैन बोला गया। और फिर इसी तरह जो है बाद का नहीं, इसलिए इनको ज़ुल्क़रनैन बोला जाता है रब्बुल मशरिक़ैनी व रब्बुल मग़रिबैन। इन्होंने मशरिक का भी सफ़र किया, मगरिब का भी सफ़र किया, और दोनों जगह अल्लाह के दीन को पहुंचाया, जिहाद किया, और इलाही कलिमतुल्लाह के लिए इनका सफ़र, इनकी ट्रैवलिंग जो थी, इस वजह से मशरिक मगरिब को इन्होंने फतह किया दीन के लिए, वहां पे कदम अपने जमाए। इसलिए इनको 2 ज़मानों वाला, 2 कर्न वाला इनको बोला जाता है कि जिन्होंने मशरिक और मगरिब का सफ़र किया है। अब ये सारी वजूहात मुफस्सरीन ने लिखी है, लेकिन जो है इनको ज़ुल्क़रनैन जो असल ये थे, ये कौन थे? अब इसमें लोगों को मुगालता है, बड़े बड़े लोग मुगालता खा गए।
بعض نے کہا سکندر مقدونیہ والا، وہ ذوالقرنین ہے۔ اچھا یہ جو سکندر ہے نا، یہ نام کے لوگ بڑے آئے ہیں، یہ اکثر جو ہے بادشاہوں کا، یونانی بادشاہوں کا لقب تھا، سکندر کہلاتے تھے۔ جو یمنی بادشاہوں میں حمیری بادشاہ ہے، حمیری، شاہ طبہ حمیری بڑا مشہور ہے، جس نے یہ مدینہ جب آیا، وہ یثرب جب یمن سے واپس، تو یہاں اس کے حملہ کر دیا فوج پر مدینے والوں نے، تو اس نے آرڈر جاری کیا مدینے کی اینٹ سے اینٹ بجا دو، ایک جانور بھی زندہ نہیں رہنا چاہیے یثرب کا۔ تو ایک یہودی عالم، تورات کا بڑا عالم تھا، وہ کھڑا ہو گیا، اس نے کہا شاہ طبہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ اس شہر کو نیست و نابود کر رہے ہیں جہاں آخری نبی آئیں گے، یہ تورات دیکھیے اس میں لکھا ہوا ہے۔ تو شاہ طبہ نے فوراً توبہ کی اور اس عالم سے کہا کہ میرے تمام یمن میں تم سے بڑا عالم کوئی نہیں ہے۔ اور بادشاہ جو ہوتے تھے یمن کے، جیسے کسرا لقب تھا ایرانیوں کا، کیسر رومیوں کا، تو جو یمن کے بادشاہ گزرتے تھے اس پوری پٹی پر، یہ آگے فلسطین اسی میں آتا تھا، سارا اسی میں، اردن آتا تھا، شام آتا تھا، عراق آتا تھا، تو اس پٹی کے بادشاہوں کو کہا جاتا تھا طبہ۔ تو شاہ طبہ حمیری، یہ جو شاہ طبہ تھا، اس نے کہا اس عالم سے کہ میں تمہیں گھر بنا کے دیتا ہوں۔ دنیا میں پہلا گھر ڈبل سٹوری جو بنایا گیا وہ مدینے میں بنایا گیا، اس بادشاہ نے بنایا۔ اس نے کہا یہ ڈبل سٹوری گھر ہے، ایک میں اپنا اوپر کی منزل پہ یہ خط لکھ رہا ہوں، یہ آخری آنے والے اس نبی خاتم النبیین پر میں عقیدہ رکھتا ہوں، میں ان کی بیعت کرتا ہوں، میں زندہ، میری زندگی میں آگے تو میں ان کا غلام ہوں، میرے بعد آگے تو میں آج کلمہ پڑھتا ہوں ان پہ۔ تو اس نے اسی لمحے کلمہ پڑھا اور وہ خط دے کر اس عالم کو وہاں بٹھا دیا کہ دیکھو تم اپنی نسل میں یہ جاری کرتے جانا، یہ وصیت کہ میں ان کے ہاتھ پہ بیعت کر چکا ہوں۔ اچھا، اس کی نسل میں جب آخری جو اس وقت مدینہ میں ہمارے آقا گئے، اور آج بھی گنبد خضرا کے سامنے آپ جب خالی صحن ہے، ادھر جب باب السلام سے داخل ہوتے ہیں تو ادھر خالی صحن میں ایک چھوٹا سا ٹرانسفارمر لگا ہوا ہے، وہ جگہ ہے جہاں وہ ڈبل سٹوری گھر بنا تھا، وہ آج بھی اسی طرح محفوظ رکھا ہوا ہے۔ اور حضور علیہ السلام کی اونٹنی اللہ کے امر سے اس گھر پہ جا کے رکی تھی، اور اس عالم کی اولاد میں ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے میزبان بنے تھے، اور پھر آپ نے اس کے لیے دعا بھی کی تھی۔ اس میں آخری بادشاہ شاہ طبہ یہ تھا حمیری، اور پہلا بادشاہ یمن والوں میں ذوالقرنین سکندر تھے، یہ والے۔ اچھا، بیچ میں سکندر وہ دوسرا بھی آیا مقدونیہ کا، جس کے بارے میں بڑے قصے، وہ سکندر تھا، مصری تھا، مقدونیہ کا تھا، جس نے سکندریہ شہر آباد کیا تھا، اور یہ عیسیٰ علیہ السلام سے 300 سال پہلے تھا۔ اور اس کے بارے میں جو ہے ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے البدایۃ والنہایہ کے اندر بہت لمبا، میں ان کا پڑھا، میں نے جو پورا لمبا ان کا وہ رائے ہے، انہوں نے بڑی لمبی لکھی ہے۔ انہوں نے فرمایا وہ سکندر مقدونی جو تھا وہ کون تھا؟ وہ 300 سال پہلے حضرت اس سے آیا تھا، عیسیٰ علیہ السلام سے 300 سال پہلے۔ اور وہ جو ہے وہ آگے جو تھا اس کی نسل جو تھی، وہ ایک تو اس کا وزیر جو تھا وہ ارسطو تھا، دوسرا اس نے دارا سے لڑا تھا، دارا سے، اور دارا کے ساتھ لڑ کر اس نے اس بڑے بادشاہ کو شکست دی تھی اور اپنی سٹیٹ قائم کی تھی، لیکن وہ 33 سال کی عمر میں دنیا سے چلا گیا تھا، اور وہ آتش پرست تھا، وہ مسلم نہیں تھا، اور اس کا ایمان ثابت نہیں ہے کہیں سے بھی۔ یہ تھوڑی سی غلطی کی ہے، تفسیر بحر محیط نے بھی لکھا، ابن کثیر نے اس کا رد کیا، تفسیر بحر محیط والوں نے، علامہ ابن حیان رحمۃ اللہ علیہ نے بھی، اور علامہ علوسی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی سکندر مقدونیہ والے کو ذوالقرنین لکھ دیا، لیکن یہ 100% غلط ہے۔ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا رد کیا ہے، اور شدت سے رد کیا ہے، اور آپ نے صاف الفاظ میں بتایا ہے، اور آپ نے فرمایا وہ سکندر جو تھا وہ آتش پرست تھا، یہ اللہ کا نبی تھا۔ انہوں نے نبی کا انہ کان نبیہ یہ لفظ لکھا اپنی تفسیر تاریخ ابن البدایہ کے اندر، لیکن نبی کے بارے میں تو علماء میں شک ہے کہ وہ نبی تھے یا نہیں تھے، لیکن ایک بات متفق ہے کہ ان کے وزیر سکندر مقدونیہ والے کا وزیر ارسطو تھا، اور سکندر یہ جو تھے سکندر ذوالقرنین، ان کے وزیر حضرت خضر علیہ السلام تھے۔ خضر علیہ السلام ان کی وزارت پر تھے، اور ان کو ساری خبریں دیتے تھے، اور ان کے ساتھ معاونت کرتے تھے۔ پھر ان کا جو شجرہ ہے وہ جا کر ملتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ان کا شجرہ بھی ملتا ہے،
اور सिकंदर मकदूनिया वाले का शजरा भी मिलता है। लेकिन वो चूंकि 300 साल मसीह अलैहिस्सलाम से पहले आया, उसका बहुत पीछे जाकर 10-12 पुश्तों के बाद, वो पुश्तें उसकी पूरी मेरे पास नोट हैं, लिखी हुई हैं, उसके बाद वो हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम का बेटा बनता है। और हज़रत इसहाक याकूब अलैहिस्सलाम के एक और भाई का बेटा है, मिक्सर नाम लिखा उनका, और उनका बेटा वो बनता है, लेकिन वो आतिश परस्त था। लेकिन ये जो जुल्करनैन है ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने के हैं, यानी ये सिकंदर मकदूनिया वाले से 2000 साल पहले आए हैं, यानी आज से कितना 4000 साल पहले आए, आज हम जो बैठे हुए हैं यहाँ पर। तो अब आप देखिए सिकंदर जुल्करनैन हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने के हैं। अच्छा, अब ये यमन के पहले बादशाह थे, और इसी बात को इब्ने असाकर रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि शायद तिब्बा हुमैरी, जिसका मैंने आपको किस्सा सुनाया मदीने वाला, उसने ये बाकायदा तौर पे अशार लिखे हैं जो इब्ने असाकर ने नकल फरमाया, कद कान जुल्करनैन जिद्दी मुस्लिमा, कि मैं इस बात पे फख्र करता हूँ कि मेरा दादा जुल्करनैन मुसलमान थे, यानी मुसलमान होने पर वो फख्र कर रहा है, और वो उस वक़्त ये शेर कह रहा है, शायद तिब्बा मदीने वाला। अब आप ये देखिए कि ये जो जुल्करनैन थे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने के हैं, और बाकायदा तौर पे इस बात को अल-बदायत व निहाया के अंदर इमाम इब्न कसीर ने लिखा और पूरा वाक़या लिखा कि जब इनको पता चला कि मक्का काबतुल्लाह जो है वो हो चुका है तामीर, और उसको इस्माइल अलैहिस्सलाम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तामीर कर दिया है, तो ये बाकायदा तौर पे यमन से एहराम बांध के मक्का मुकरमा पैदल गए, और पैदल इन्होंने हज किया। जब हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पता चला कि जुल्करनैन आए हैं, तो आप मक्का में बाहर निकल के इनका इस्तकबाल किया, और इन्होंने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ तवाफ किया, और साथ ही सफ़ा मरवा किया, साथ ही इन्होंने हज अदा किया, और कुर्बानी भी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ ही अदा की। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इनको रुखसत किया, तो रुखसत करते हुए दूर तक इनके साथ आए और इनको समझाते रहे कि आपने इस तरह जो है अल्लाह के अहकामात को पहुँचाना है, हर जगह अल्लाह के दीन को पहुँचाना है। तो इसलिए इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि ये हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के शरीयत पे चलने वाले थे, और उनके ज़माने के हैं, और उनका ज़माना पाने वालों में से है। अब ये कौन थे? अब यहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, ये मैंने आपको मुख्तसर वो तारुफ कराया जो अक्सर हमारे यहाँ कहीं आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि इनको इतने लोगों को शऊर नहीं, अवेयरनेस नहीं है कि इनके बारे में पता चले। वयसअलूनका अन ज़ुल्करनैन, आपसे सवाल करते हैं ये चूंकि ज़ुल्करनैन के बारे में। ज़ुल्करनैन ऐसे थे कि जो सिर्फ यहूदियों में बहुत मशहूर थे, अहले किताब में, नसारा में मशहूर थे, लेकिन यहूदी इनको क्यों निजात दहिंदा समझते थे? 4 बादशाह गुजरे हैं जो दुनिया में जिन्होंने सबसे बड़ी हुकूमत की है, 2 मुस्लिम 2 गैर मुस्लिम। एक मुस्लिम जो बादशाह सुलेमान अलैहिस्सलाम है, और एक ज़ुल्करनैन है, और गैर मुस्लिम में एक बख्त नसर बादशाह है और एक नमरूद है। अब ये जो ज़ुल्करनैन है, ये बाद ने कहा कि ये वो ज़ुल्करनैन है जिन्होंने दानियाल अलैहिस्सलाम का ज़माना पाया। अच्छा, यहूदी ये समझते थे कि ये दानियाल अलैहिस्सलाम का ज़माना पाने वाले हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ज़माना नहीं। लेकिन तहकीक यही बात जो हिफ्ज़ुर रहमान सहारवी रहमतुल्लाह अलैह, जो बहुत बड़े पाए के हमारे दारुल देवबंद के बहुत बड़े राइटर हैं, और उनकी तारीख, जितनी तारीख बीनी उनकी है और जितनी मुस्तनद उनकी तारीख हिस्ट्री है, कससुल अंबिया हो या कसस इस्लाम हो, वो अल्लाह ने उनको ऐसा मलका दिया था कि वो उन पर बड़े बड़े हमारे अकाबिर, ख़ास तौर पर हज़रत मौलाना शेखुल हदीस ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाह अलैह, और बड़े बड़े अकाबिर उन पर उस ज़माने में एतमाद करते थे। बल्कि जब बरस पाकिस्तान बना तो बर सग़ीर में वहाँ से जो रह गया वो हिस्सा, तो वहाँ सिर्फ मुसलमानों को जो बचाया है कत्ल होने से, मरने से, वो इस शख्सियत ने बचाया है। और ये वो शख्सियत है जो कायद-ए-आज़म रहमतुल्लाह अलैह के ख़त लेकर बाकायदा तौर पे मौलाना थानवी के पास जाते थे, मौलाना थानवी के खतूत लेकर कायद-ए-आज़म के पास आते थे। इन्होंने पूरी किताब भी वो छापी है जो कायद-ए-आज़म ने हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह से अक़ीदत की वजह से क़याम पाकिस्तान में जो मशवरे किए। तो ये बहुत बड़े इंसान हैं, और कलम इनका ऐसा बेबाक किस्म का है, और इनकी सनद इतनी मजबूत होती है इनके वाक़यात। तो उन्होंने साफ लिखा कि ये जो दानियाल अलैहिस्सलाम से जोड़ा जाता है वो नहीं है ज़ुल्करनैन, लेकिन दानियाल अलैहिस्सलाम जब बख्त नसर बादशाह ने सारों को ख़त्म कर दिया, यहूदी 70,000 मारे गए,
اور قرآن پاک میں اس کا ذکر موجود ہے باسنا فی الارض، اس آیت پوری میں تو 70,000 یہودی مارے گئے، تورات جلا دی گئی، بیت المقدس کو آگ لگا دی گئی اور بخت نصر نے وہاں قبضہ کر لیا۔ پھر یہ ذوالقرنین تھے جنہوں نے آ کر یہ سارا آزاد کرایا، اور پھر انہوں نے آ کر یہودیوں کو دوبارہ عزت دلائی، اور یہودی ان کا بڑا عزت سے نام لیتے تھے، اس لیے انہوں نے پوچھا وَيَسْأَلُونَكَ عَنْ ذِي الْقَرْنَيْنِ، آپ سے یہ پوچھتے ہیں ذوالقرنین کون ہیں، قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُم مِّنْهُ ذِكْرًا، قل میرے پیغمبر آپ ان سے کہیں سأتلو، میں تمہارے سامنے تلاوت کرتا ہوں، بتاتا ہوں، علیکم تمہارے سامنے منہ ذکر، ان کا کچھ ذکر۔ اب آپ دیکھیے یہاں کہنا چاہیے تھا ذکرہ ہو کا لفظ ہونا چاہیے تھا کہ لمبا قصہ سناتے، جیسے یوسف علیہ السلام کا قصہ اللہ نے قرآن نے کتنا لمبا سنایا ہے کہ پوری سورہ یوسف آپ دیکھیں قصہ ہی قصہ ہے، لیکن یہاں منہ ذکرہ، منہ ذکرہ کہہ کے من اور ذکرہ پہ تنوین، یہ قاعدہ عربیت یہ ہے کہ یہاں پہ کہا گیا کچھ قصہ سناتا ہوں، یعنی ہمیں قصے قرآن کے وہ جو ہے ادھر ادھر کے قصے سنانے والی کتاب نہیں ہے، اور بیان اور منبر پہ آپ جب بیٹھیں، جب عوام سے آپ کا یوں ہو جو واعظ و نصیحت، تو آپ ادھر ادھر کے قصے نہ سنائیں، جو ہمارے ہاں ادھر ادھر کے شعر و شاعری اور سیف الملوک اور پتہ نہیں کیا کیا سنانا شروع کر دیتے ہیں، قرآن سناتے ہی نہیں اور وہ بڑے خطیب اعظم بنتے ہیں۔ یہ اللہ یہاں بتا رہا ہے کہ ذوالقرنین سکندر کا قصہ نہ ایمانیات میں سے ہے، نہ جو ہے قبر میں پوچھا جائے گا، نہ وہ اسلام کی بنیادی عقائد میں سے ہے، نہ اصول دین میں سے ہے، اس لیے اللہ نے یہ کہا ذکرہ ہو نہیں کہا، بلکہ کیا کہا، یہ امام قرطبی نے بڑی اچھی بہترین اس کی تفسیر یہ کی، تو اس پہ پورا ایک بیان ہو سکتا ہے، منہ ذکرہ، منہ ذکرہ، کچھ قصہ میں آپ کو سنا دیتا ہوں، جتنا آپ کو پتہ چل جائے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، یہ اپنے پاس سے بات نہیں کرتے، کچھ باتیں میں بتا دیتا ہوں، باقی یہ کوئی ایمانیات سے نہیں، اس لیے لمبا قصہ نہ حضور نے پھر سنایا، اچھا نہ یہودیوں نے پھر پوچھا کوئی سوال، کہ اگر ان کے نزدیک کی کوئی بڑی بات ہوتی نا یہ تو پوچھتے اچھا کس ملک میں تھے، کس زمانے میں تھے، نہ ہمارے آقا نے بخاری مسلم ترمذی جمع الفوائد مستدرک حاکم کسی کتاب میں بیان نہیں فرمایا، کوئی حدیث نہیں ہے، کیوں کہ یہ قصہ ایمانیات سے، یہ جو ہمارے یہاں لوگ لڑتے ہیں نا چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نور بشر پہ حاضر ناظر پہ، ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے ایمانیات سے، تو اصل قرآن کو فالو کریں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، عبادات سے اپنی آخرت کو فکر کریں۔ منہ ذکرہ انا مکننا لہ فی الارض، ہم نے ان کو ٹھکانہ دیا مضبوط زمین میں، وآتیناہ من کل شیء سببا، اور ہم نے ہر چیز ان کو عطا کی جو سبب ہے، یعنی بادشاہت کے لیے، یہاں سببہ کے معنی جو کیا ہے علامہ علوسی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ سببہ اس چیز سب کو کہا جاتا ہے جو انسان کو اسٹیٹ ریاست حکومت چلانے کے لیے ضرورت ہے، چاہے وہ پیسہ، چاہے فوج، چاہے اسلحہ، چاہے دولت، چاہے وہ جو ہے آپ کو علم، چاہے دنائی، چاہے جو ہے اسباب ہر قسم کے، یہ سارے کے سارے اللہ نے ان کو عطا کیے۔ اللہ کہتا ہے میں نے ان کو اسباب سارے عطا کیے، وہ جب ان کو اسباب مل گئے، اب بندہ جب سیٹل ہو جاتا ہے پھر کیا کرتا ہے، آوارہ گردیاں کرتا ہے، پیسے کا غلط استعمال کرتا ہے اور اللہ کی نافرمانی کرتا ہے، لیکن یہاں سیٹل ہونے کے بعد کیا کیا انہوں نے، فَأَتْبَعَ سَبَبًا، جب وہ ایک سبب ان کا مضبوط ہو گیا، انہوں نے آگے دوسرا سبب شروع کر دیا۔ دوسرا سبب کیا کیا کہ وہ آگے جہاد کے لیے، اعلاء کلمات اللہ کے لیے، اللہ کے قرآن اس وقت کے پیغام کو پہنچانے کے لیے آگے بڑھنا شروع ہوئے۔ آگے کہاں تک گئے وہ کل کی آیت میں آئے گا، لیکن یہاں اس بات کا پتہ چل گیا کہ فَأَتْبَعَ سَبَبًا، انسان جب سیٹل ہو جاتا ہے نا، دو کا بات ہوتے ہیں، ایک بات یہ بڑی اہم میں آپ کو بتا رہا ہوں، مجھے ایک بزرگ کہنے لگے کہ آپ جو ہے لوگ کہتے ہیں جی میں بہت جلدی سیٹل ہو جاؤں، بس میرے پاس پیسہ آ جائے، گھر ہو جائے، گاڑیاں ہو جائیں، نوکر چاکر ہو جائیں، میں سیٹل ہو، سارے آپ چاہتے ہیں نا، اچھا سیٹل ہونا، یہ نہ سیٹل ہونا بھی اللہ کا احسان ہے۔ کیوں؟ اب آپ دیکھیے مزدور بھاگ رہا ہے پیسے ہو، روٹی پوری ہو جائے، بچوں کے کپڑے لینے ہیں، اسکول کا یونیفارم لینا ہے، پھر فیس دینی ہے، یوں کرتے مہینہ گزرا، پھر نئی الجھن، پھر کرایہ دینا ہے، بجلی کا بل دینا ہے، گیس، اسی فکر میں بھاگ دوڑ میں نا کولیسٹرول بھی اس کا ختم ہو رہا ہوتا ہے، یورک ایسڈ بھی نہیں ہو رہا، شوگر بھی اس کی بہترین چل رہی ہے، بی پی بھی اس کا ہائی نہیں ہو رہا، کیونکہ وہ ایکٹیو ہے نا بھاگ دوڑ میں۔ اور جب بندہ سیٹل ہو جاتا ہے تو پھر بندہ بیٹھ جاتا ہے، پھر سیٹل لوگوں کو آپ دیکھیں شوگر ہوتی ہے زیادہ تر،
सेटल लोगों को बीमारियां लगती हैं। सेटल लोग जो है ना ज्यादा परेशान बीमार, आपको उनका यूरिक एसिड, किसी को कोलेस्ट्रॉल का मसला, किसी को बीपी का, किसी को हार्ट का मसला है। ये बात यानी ज्यादातर, सारे नहीं कह रहा, ज्यादातर ठीक है ना, सेटल होकर ये मसले पैदा होते हैं। क्योंकि सेटल होने के बाद बंदे के पास और काम ही कोई नहीं होता, फिर ये होता है कि बस लेटे रहो अपनी मर्जी की, ना कोई मकसद दीन का ना दुनिया का। दीन का मकसद जो लेके चलते हैं ना, तो यहाँ जब वो सेटल हो गए ना, इन्ना मक्कन्ना लहु फिल अर्दि व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा, जब मैंने उनको बिल्कुल सेटल कर दिया, उन्होंने कहा अब मैं यहाँ बैठा रहूंगा तो फिर शुगर का मरीज बन जाऊंगा, मेरा ब्लड प्रेशर का मसला हो जाएगा, दीगर मसले हो जाएंगे, अब मैं फअतबअ सबबा, कुछ और काम करूंगा आगे। इसीलिए मुजाहिद आदमी या तबलीगी जमात में जो लोग चलते हैं, या जो लोग उलमा दीन का काम करने वाले हैं, या जो वो आपको बीमारियों से निकलते हुए नजर आएंगे, और जो बैठे रहेंगे वो बस बीमार होते रहेंगे। तो ये आयत करीमा, ये जो है सेटल होने के लिए बेहतरीन आयत है, और ऐसी आपको करेगी कि वो सेटल होकर आप फिर, जो बंदा काम शुरू करता है नुकसान, जो काम में हाथ डालता है नुकसान, जिधर जाता है नुकसान, जिस काम को शुरू करता है उसमें जवाल। तो ये आयत करीमा बेहतरीन आयत नंबर 84 सूरह कहफ की बेहतरीन है, और इतनी बेहतरीन आयत है कि हज़रत ज़ुल्क़रनैन के लिए अल्लाह ने लफ्ज़ बोला, जो वली हैं मुसद्दका, और उनके नबूवत में शक है उलमा को, बाज कहते हैं नबी हैं, बाज कहते हैं वली हैं। तो अब वो उनको अल्लाह ने खुद फरमाया, इन्ना मक्कन्ना लहू फिल अर्ज़ि व आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा। ये आयत करीमा सूरह कहफ आयत नंबर 84 84 नंबर आयत। जो बंदा जब भी नई शहर में जाए, नए मुल्क में जाए, या नया काम शुरू करे, इसको 1 महीने तक रोजाना 100 बार पढ़ के दुआ करे, अल्लाह ताला उसको इन्ना मक्कन्ना लहू फिल अर्ज़ि, उस जमीन में उसको मजबूत कर देगा, और वह आतैनाहु मिन कुल्लि शैइन सबबा, वहां उसको हर तरह के असबाब पैदा कर देगा, रिज़्क़ के, ईमान के। और इसी तरह कोई आदमी जो है जिस काम को शुरू करता है, तो वो भी उससे पहले ये पढ़ना शुरू कर दे, और इंशाअल्लाह जब भी आप इसको पढ़ेंगे, और ज्यादा पढ़ें, ज्यादा दिन पढ़ें, मुख्तलिफ टाइमों में पढ़ें, अल्लाह ताला इसका फायदा आपको दिखाएगा। रिस्क के लिए, सेटल होने के लिए, और अपने पाँव मजबूत करने के लिए, खास तौर पे जो लोग दूसरे मुल्कों में जाते हैं और वीज़े इतने महंगे महंगे लगवा कर वहाँ उनका काम नहीं चलता, वो परेशान होते हैं, वो काम ना हो तो ये वहाँ पढ़ें, इंशाअल्लाह सेटल हो जाएंगे। एक लड़की की शादी होती है, वो नए घर में जाती है, 11 दिन तक इसको रोजाना 100 बार पढ़े, अल्लाह उस घर में उसके लिए खुशहाली और इज्जत, और उस घर में उसको मजबूत कर देगा, और अल्लाह हर काम में मजबूती देगा। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।